औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम आसिफ़ अली राव अल रज़ाक़ी हेल्थ रिकवर की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूं। आज का जो मौजू है इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ इंतहाई इंटरेस्टिंग होगा। हम बीमार क्यों होते हैं? क्या इंसान खाना खाने से बीमार होता है? ये एक सोचने की बात है और मैं इंशाअल्लाह इसको बड़े बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन करूँगा। मैं चाहता हूं कि हमारे नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। क्या हम खाना खाने से बीमार होते हैं? अगर आप मुझसे पूछते हैं कि क्या वाकई ऐसा है, तो मैं समझता हूँ 100% ऐसा है, 100% ऐसा है। उसकी वजह यह है कि अल्लाह पाक के रसूल आका सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम इसकी मिसालें लेते हैं कि इंसान की कमर को सीधा रखने के लिए 2 लुक़मे काफ़ी हैं। इसके ऊपर का जो वज़न है वो इंसान ने खुद उठाना है, वो बोझ इंसान खुद उठाएगा। अब यहाँ से आपकी बात समझ में आ जानी चाहिए कि इंसान की कमर को सीधा रखने के लिए 2 लुक़मे काफ़ी हैं। 2 लुक़मे से मतलब ये है कि इंसान के हाज़म के 3 निज़ाम हैं। जैसे आप उसको कह लें कि एक हिस्सा आपने खुराक दी, दूसरा हिस्सा आपने पानी के लिए छोड़ा और तीसरा हिस्सा आपने हवा के लिए छोड़ा। जब आप 3 हिस्से या 2.5 हिस्से खुराक खा लेंगे और आधा हिस्सा में पानी भी ठूंसेंगे और फिर उसके बाद आप हवा के लिए भी उसको इस्तेमाल करेंगे, तो वो आपके लिए सांस में तंगी का सबब बनेगा, आपके लिए घबराहट और बेचैनी का सबब बनेगा। दुनिया में जितनी भी बीमारियां हैं सिवाय चंद एक को छोड़कर, वो सारी की सारी बीमारियां ओवर ईटिंग का नतीजा हैं। जब आप ज़्यादा खाना खाते हो, आपको ज़रूरत है कम कैलोरीज़ की, आपको कम एनर्जी चाहिए और आप उसको एनर्जी ज़्यादा प्रोवाइड कर दो। जैसे मिसाल के तौर पर जो घर में बिजली का निज़ाम बना हुआ है, उसकी तार की कैपेसिटी भी उसके मुताबिक बनाई जाती है कि इतना लोड इधर से गुज़रेगा तो इतना इस्तेमाल इसका होगा। लिहाजा अगर उससे ज़्यादा का लोड उस पर डाल देंगे तो वायरिंग भी जल जाएगी, जो उस पर चीज़ें चल रही हैं वो भी जल जाएंगी। याद रखें, किसी भी चीज़ की ज़्यादती ये इंसान के लिए नुकसानदेह है, फ़ायदेमंद नहीं। कैंसर का पैदा होना, टीबी का पैदा होना, इसके अलावा बवासीर का पैदा होना, ये जितनी भी अहम चीज़ें हैं, जैसे पित्ते की पथरी का पैदा होना, शुगर टाइप 2 का हो जाना, ये सारी की सारी बीमारियां, इसमें और बहुत सारा इजाफ़ा किया जा सकता है। जैसे एच पैलोरी जो पेप्टिकल अल्सर कहा जाता है, जैसे यूरिक एसिड, जैसे जिस्म के ट्यूमर, जिस्म की रसौलियाँ, चाहे वो यूट्रस के अंदर हो, चाहे वो जिस्म के किसी भी हिस्से में हो, ये सब का सब ओवर ईटिंग का नतीजा है। जब हम खुराक अपनी ताकत से ज़्यादा खाएंगे जितनी हमें ज़रूरत है। अब एक चीज़ मुझे बताएं, एक गाड़ी ने 70 मील फ़ी घंटा की रफ़्तार से चलना है और उसने इतनी देर में 1 लीटर पेट्रोल पीना है और उसकी टैंकी भी 1 लीटर की ही है। मैं मिसाल देता हूँ आपको। अब उसमें अगर आप 1 लीटर से ऊपर 2 लीटर पेट्रोल डालते हैं, 2.5 लीटर पेट्रोल डालते हैं, तो वो पेट्रोल आपका ज़ाया हो जाएगा, आपके पैसे भी ज़ाया होंगे और पेट्रोल भी ज़ाया होगा। ये दोनों ही नुकसानात होंगे। लिहाजा हमें जितनी एनर्जी की ज़रूरत है हमें उतनी ही इस्तेमाल करनी चाहिए, जिसकी मैं मिसाल आपको दे चुका हूँ कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने फरमाया कि तुम्हारी कमर को सीधा रखने के लिए 2 लुक़मे ही काफ़ी हैं। फिर इसकी मिसाल यहाँ से भी वाज़ेह हो जाती है कि आका सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर सरकार ने कभी भी ज़्यादा खाने का इस्तेमाल नहीं किया। आका सलाम के दस्तरखान पे कभी एक वक्त में 2 खाने कभी इकट्ठे नहीं हुए। और आज हमारे हाल देखें। फिर आका सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की ज़िंदगी में उनकी ज़ौजा मोहतरमा कितनी, उनकी 11 शादियाँ, ठीक है जी, कुछ कमो बेश 11 शादियाँ। और आप अंदाज़ा लगा लें कि 11 शादियों में डेली एक अज़वाज मोहतरत के घर ठहरना और फिर जब उनका दुनिया से पर्दा फरमाना और फिर उनके टोटल 11 या 13 बालों का सफ़ेद होना, 9 से 11 बालों का सफ़ेद होना। बाज़ कहते हैं 9 बाल सफ़ेद थे, बाज़ 7 और बाज़ 11, मतलब कि बालों का सफ़ेद होना। अब एक बंदा 63 ईयर ओल्ड है, वो भी इंसान है,
اس کو بھی دکھ ہوتا تھا، اس کو بھی تکلیف پہنچتی تھی، ان کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا تھا، انہوں نے بھی بھوک برداشت کی، ان کی آنکھوں سے بھی آنسو آتے تھے، وہ بھی ماں کے بطن سے پیدا ہوئے۔ بات سمجھنے کی ہے، بہت سارے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ کہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں ہم۔ کیا آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف نعروں کی حد تک آپ اپنی زندگی میں رکھنا چاہتے ہیں؟ کیا کسی انسان نے کوشش کی، چاہے وہ مدرسے کا پڑھانے والا قاری ہو، چاہے وہ کسی اسکول کا پڑھانے والا ٹیچر ہو، چاہے وہ کسی فیکٹری کا جی ایم ہو، مطلب دنیا میں کوئی بھی کسی بھی کیٹیگری کا انسان اٹھا کے دیکھ لیں، چاہے وہ نچلے طبقے کا ایک مزدور ہو، کیا کسی انسان کی زندگی میں صرف وہ ایک ہفتے کی حد تک یا مہینے میں ایک حد تک وہ چیزوں کو تقسیم کر دینا اور سمجھنا کہ اس نے بہت بڑا کام کر دیا؟ نماز پڑھنا فرض ہے، لیکن نماز پڑھنے کے علاوہ ہمارے اوپر بہت ساری چیزیں لاگو ہوتی ہیں، بہت سارے قانون لاگو ہوتے ہیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ ان کی زندگی میں ہمیشہ فاقہ رہا کرتا تھا۔ اگر ان کے گھر میں بہت سارا مال و اسباب آتا تھا تو اس کو تقسیم کر دیا جاتا تھا، اور یہاں تک کہ ایک دفعہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تکیہ مبارک کے نیچے کچھ درہم باقی بچ گئے تو آقا السلام کو ساری رات نیند نہ آئی۔ اب آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ دنیا کا سکون ہے وہ نہ تو دولت میں ہے اور نہ ہی زیادہ کھانے میں ہے۔ اگر سکون ہے تو وہ کم کھانے کے اندر ہے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے اندر ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان کھانے پینے سے بیمار ہوتا ہے، انسان خالی پیٹ رہنے سے بیمار نہیں ہوتا۔ فاقہ ایک بہت بڑی اہمیت ہے، لیکن اس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں، کیونکہ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ کھائے پیے اور مزے کرے، کیونکہ ذائقہ چسکا زبان کا یہ ایک بڑی ہیوی قسم کی چیز ہے جو انسان کو صحت سے بیماری کی طرف لے جاتی ہے، اور انسان سوچتا ہے کہ اب وہ ٹھیک ہو جائے گا، اب ٹھیک ہو جائے گا، اب ٹھیک ہو جائے گا۔ اب قبض کا لے لیں، قبض بھی اسی سلسلے کی کڑی ہوتی ہے، لیکن ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ان باتوں کے اوپر توجہ نہیں کرتے، اور لوگوں کو پیاز کھاتے دیکھا ہے۔ وہ کیوں کھاتے دیکھا ہے؟ کہ اس میں قوت باہ ہے۔ پھر وہاں سیکس کا عنصر شامل ہو گیا کہ سرکار نے فرمایا کہ پیاز استعمال فرماؤ، لیکن پیاز کا استعمال کسی انسان کے لیے فائدہ مند ہے اور کسی انسان کے لیے نقصان دہ ہے۔ کیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں پیاز کا استعمال کیا؟ بالکل نہیں کیا۔ اگر کیا تو وہ کبھی کبھار کیا، کافی عرصے کے بعد کیا۔ روزمرہ کی روٹین میں پیاز آقا السلام کی زندگی میں شامل نہیں تھی، نہ ان کے گھروں میں اس قسم کے کھانے استعمال ہوتے تھے۔ کبھی کوئی دوست ہمارے جن کا اتفاق ہوا ہو سعودی عرب جانے کا، تو وہ عرب کنٹری کے لوگوں کا کھانا دیکھیں تو وہ حیران رہ جائیں گے کہ بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ جس طرح ہم کھٹی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں وہ لوگ نہیں کرتے، جس طرح ہم جناب بلا جھجک ہم ایسی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں جو بادی ہوتی ہیں، جو چٹپٹی ہوتی ہیں، وہ لوگ استعمال نہیں کرتے۔ وہ لوگ اونٹ کے گوشت کا استعمال کرتے ہیں، دمبے گوشت کا استعمال کرتے ہیں، بکری کے گوشت کا استعمال کرتے ہیں، اور اونٹنی کے دودھ کا استعمال کرتے ہیں، اور وہ قہوہ بنا کے پیتے ہیں، جو سب سے انٹرسٹنگ بات ہے۔ اور پاکستان کے اندر رہنے والے چائے کا استعمال کرتے ہیں، جو کہ سراسر پوائزن ہے، اور پوری کی پوری یوں سمجھ لیں کہ وہ زہر کی کیفیت پیدا کرتی ہے انسان کی باڈی میں جا کے۔ یہ باقاعدہ پلاننگ کے تحت انسان کو ختم کرنے کے لیے، ان کی سوچ کو، ان کی نفسیات کو ڈیڈ کرنے کے لیے یہ سب کچھ ترتیب دیا گیا۔ خدا را چائے سے بچیں۔ چائے انسان کے جسم میں جا کے پھٹ جاتی ہے، کیونکہ اس کی کیفیت کے اندر حرارت نہیں ہے، اور اگر حرارت نہیں ہوگی تو وہ آپ کے خون کے اندر متعفن ہونے کا سبب بنے گی، نہ کہ وہ ہضم ہو کے آپ کے لیے پازیٹیو تھنکنگ میں جائے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔